आदावर्स अज़ीज़ तलबा व तालबात और अहबाब, आप देख रहे हैं अलीम ताहिर पोइट्री इंटरनेशनल चैनल। मैं हूं अलीम ताहिर। आइए आज हम उर्दू बाल भारती 8वीं जमात की किताब से पहला सबक देखते हैं, जो नंबर 1 हज़रत अली जिसका उन्वान है और मोहम्मद हसन फ़ारूक़ी साहब ने जिसे तहरीर फरमाया है, कलमबंद किया है। देखते हैं। पहली बात, हज़रत अली मुसलमानों के चौथे खलीफा थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत दीन को पहले पहल कबूल करने वालों में उनका शुमार होता है। उनकी सादा ज़िंदगी, सखावत, जुरात, इंसाफ और इल्म दानाई इस्लामी तारीख़ में मशहूर है। इस सबक में हज़रत अली की ज़िंदगी के बाज़ नहायत अहम पहलुओं पर रोशनी डाली गई है। जान पहचान। मोहम्मद हसन फ़ारूक़ी 2 दिसंबर 1941 को एवला, महाराष्ट्र में पैदा हुए। मालेगांव में दर्स व तदरीस के फ़राइज़ अंजाम देने के बाद अब भिवंडी में रिहाइश पजीर हैं। वो बाल भारती उर्दू लिसानी कमेटी पूना के फ़ाल रुकन और एक अरसे तक तालीमी रसाले आमोज़गाह जलगांव के नायब मुदीर भी रहे हैं। तालीमी मौज़ूआत पर उनके कई मज़ामीन शाये हो चुके हैं। तालीमी मंजरनामा और मेरे इल्मी व अदबी रहनुमा उनकी तसानीफ़ हैं। सबक यहाँ से शुरू होता है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाज़ाद भाई थे। उनके वालिद अबू तालिब का शुमार मक्के के ज़ी असर लोगों में होता था। बचपन ही से हज़रत अली हुजूर की तरबियत में रहे। बच्चों में सबसे पहले ईमान लाने की सआदत हज़रत अली ने हासिल की। उस वक्त उनकी उम्र मुश्किल से 8-10 बरस की थी। एक मरतबा कुरैश मक्का ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रात के वक्त कत्ल कर देने की साजिश की। आपको इस साजिश का इल्म हो गया। हुजूर के पास मक्के के लोगों की अमानतें रखी हुई थीं। उस रात आपने अपने बिस्तर पर हज़रत अली से सोने के लिए कहा और अल्लाह के हुक्म से मदीना हिजरत फरमाई। आपने जाते वक्त हज़रत अली को हिदायत की कि वो मक्का वालों को उनकी अमानतें लौटाकर मदीना आ जाएं। उस रात हज़रत अली हुजूर के बिस्तर पर बेखौफ खतर गहरी नींद सो गए। कुरैश मक्का ने जब आपके बिस्तर पर हज़रत अली को पाया तो उन्हें सख्त मायूसी हुई। वो गुस्से में वापस लौट गए। बाद में हज़रत अली ने लोगों की अमानतें लौटाईं और मदीना हिजरत की। हिजरत के दूसरे साल अल्लाह के रसूल ने अपनी बेटी बीबी फातिमा का निकाह हज़रत अली से कर दिया। हज़रत अली ने बचपन ही में लिखना पढ़ना सीख लिया था। रसूल अकरम की जानिब से जो खतूत रवाना किए जाते थे उन्हें अक्सर हज़रत अली लिखा करते थे। उन्हें तकरीर व खिताबत का खुदादाद मलिका हासिल था। हज़रत अली में बहुत सी खूबियाँ थीं। उनकी बहादुरी और जंगी सलाहियत से हर खास व आम वाकिफ़ था। खैबर की जंग में उन्होंने बेमिसाल शुजाअत का मुजाहरा किया, जिसकी वजह से खैबर का किला फतेह हुआ। हज़रत अली साहिब राय थे। कोई तनाज़ा आ पड़ता तो ऐसा फैसला करते कि लोग दंग रह जाते। दूसरे खलीफा हज़रत उमर फारूक फरमाया करते थे कि हम लोगों में सबसे बेहतर फैसला करने की सलाहियत हज़रत अली में है। हज़रत उमर फारूक को जब कोई मुश्किल मामला पेश आता तो वह हज़रत अली से मशवरा करते थे। हज़रत अली की सबसे नुमायाँ खुसूसियत उनका इस्तग़ना और दुनिया से बेरग़बती है। ऐश व आराम के तमाम असबाब उनके कदमों में थे। हुकूमत के पूरे इख्तियारात और माल व दौलत के सारे वसाइल उन्हें हासिल थे। लोगों की तरफ से ताज़ीम व तकरीम में कमी न थी और न कोई उनका मुहासबा कर सकता था। फिर भी वो दुनिया के ऐश व आराम और तकल्लुफ़ात से बिल्कुल ही बेनियाज रहे। एक मरतबा हज़रत अली की खिदमत में फालूदा पेश किया गया तो उससे यूं मुखातिब हुए, तेरी खुशबू अच्छी है, रंग हसीन है, तू लजीज है, मगर मैं नहीं चाहता कि नफ्स को ऐसी चीज़ का आदी बना लूं जिसका वो अब तक आदी नहीं है। एक बार वो अपने घर से ऐसी हालत में निकले कि एक तहबंद बांधे हुए और एक चादर से जिस्म ढके हुए थे। तहबंद के कपड़ों को एक मामूली कपड़े से कमरबंद की तरह बांध रखा था। उनसे जब पूछा गया कि इस लिबास में आप किस तरह रहते हैं तो फरमाया, मैं ये लिबास इसलिए पसंद करता हूँ कि ये नुमाइश से बहुत दूर और नमाज में आरामदेह है। हज़रत अली ने हज़रत उस्मान की शहादत के बाद मसनद खिलाफत संभाली। उनका बेशतर वक्त खिलाफत के कामों में सर्फ होता था। वो नमाज में लोगों की इमामत करते, उन्हें दीन की बातें समझाते, उनकी खैरियत दरियाफ्त करते, उनके कारोबार के बारे में पूछते, बाजारों का गश्त लगाते और ख़रीद व फरोख्त करने वालों की निगरानी करते थे।
اس زمانے میں خلیفہ اپنے زیر نگیں علاقوں کے لیے عامل مقرر کرتے تھے۔ بحیثیت خلیفہ حضرت علی ان کی کارروائیوں پر کڑی نظر رکھتے تھے۔ کبھی کبھی معائنہ کرنے والوں کو اچانک بھیجتے کہ وہ جا کر دیکھیں کہ عوام کے ساتھ عمال کا سلوک کیسا ہے اور ان کے بارے میں عوام کی رائے کیا ہے۔ حضرت علی نے اپنی خلافت کے زمانے میں بیت المال کی امانت داری کا پورا حق ادا کیا۔ بیت المال میں جتنا مال آتا تھا سب تقسیم کر دیتے تھے۔ وہ تقسیم میں اپنے کسی رشتہ دار یا عزیز کو کبھی ترجیح نہیں دیتے تھے۔ اکثر بیت المال کا تمام اندوختہ تقسیم کر کے 2 رکعت نماز ادا کرتے۔ حضرت علی نہایت سخی تھے۔ کبھی کوئی سائل ان کے دروازے سے مایوس نہ لوٹتا۔ وہ خود بھوکے رہ جاتے لیکن کسی بھوکے کو اپنے دروازے سے خالی ہاتھ نہ جانے دیتے تھے۔ بڑی سادہ زندگی گزارتے تھے۔ کپڑے پھٹ جاتے تو خود سی لیتے، جوتی پھٹ جاتی تو اس کی مرمت کر لیتے۔ ان کے گھر میں کوئی خادمہ نہیں تھی۔ بی بی فاطمہ کا گھر کا سارا کام اپنے ہاتھوں سے انجام دیتی تھی۔ خلافت کے زمانے میں بھی حضرت علی کی سادگی میں کوئی فرق نہ آیا۔ مسلمانوں کا جلیل القدر خلیفہ ایک عام آدمی کی طرح زندگی بسر کرتا تھا۔ حضرت علی کی احتیاط کا یہ عالم تھا کہ جب کوئی چیز خریدنی ہوتی تو بازار میں ایسے دکاندار کو تلاش کرتے جو انہیں پہچانتا نہ ہو اور اسی سے سودا لیتے تھے۔ انہیں یہ بات پسند نہ تھی کہ کوئی دکاندار ان کے امیر المومنین ہونے کی وجہ سے سودے میں انہیں رعایت دے۔ ایک دفعہ کپڑا خریدنے نکلے، ان کا غلام کمر ساتھ تھا۔ انہوں نے 2 موٹی موٹی چادریں خریدی، پھر کمر سے کہنے لگے ان میں سے جو تمہیں پسند ہو لے لو۔ ایک چادر اس نے لی اور دوسری حضرت علی نے اوڑھ لی۔ خلیفہ کا اپنے غلام کے ساتھ یہ حسن سلوک دیکھ کر لوگ دنگ رہ گئے۔ ایک دفعہ حضرت علی کی کھوئی ہوئی زرہ ایک یہودی کو مل گئی۔ وہ زرہ کو اپنی ملکیت بتانے لگا اور حضرت علی کو زرہ واپس کرنے سے اس نے انکار کر دیا۔ خلیفہ ہونے کے باوجود حضرت علی مدعی بن کر خود قاضی شریعت کی عدالت میں حاضر ہوئے اور اپنی گواہی میں اپنے فرزند حضرت حسن اور اپنے غلام قمر کو پیش کیا۔ قاضی نے ان دونوں کی شہادت کو قبول کرنے سے انکار کر دیا اور کہا کہ بیٹے کی گواہی باپ کے لیے اور غلام کی گواہی آقا کے لیے ناقابل قبول ہے۔ خلیفہ وقت مقدمہ ہار گئے۔ اس بے مثال انصاف کا یہودی کے دل پر بہت اثر ہوا۔ اس کو اپنے کیے پر سخت شرمندگی ہوئی۔ عدالت سے باہر نکل کر اس نے کہا آپ کی صداقت میں کوئی شک نہیں، یہ زرہ آپ ہی کی ہے، اور زرہ حضرت علی کو لوٹا دی۔ حضرت امیر معاویہ نے ایک بار حضرت علی کے ایک ساتھی زرار اسدی سے کہا کہ مجھ سے حضرت علی کے اوصاف بیان کرو۔ انہوں نے انتہائی جامع انداز میں حضرت علی کی خوبیاں بیان کرتے ہوئے کہا وہ بہت بلند حوصلہ اور نہایت قوی تھے، فیصلہ کن بات کہتے تھے، ان کے انصاف سے ہر کوئی مطمئن ہو جاتا، وہ علم کا سرچشمہ تھے، بہت زیادہ غور و فکر کرنے والے تھے، معمولی لباس اور سادہ کھانا پسند کرتے تھے، وہ ہم میں بالکل ہماری طرح رہتے تھے، اہل دین کی عزت کرتے اور غریبوں کو عزیز رکھتے تھے۔ یہ سن کر حضرت امیر معاویہ رو پڑے اور فرمایا خدا کی قسم وہ ایسے ہی تھے۔ ایک دن حضرت علی فجر کی نماز کے لیے مسجد میں داخل ہو رہے تھے کہ ایک شکی القلب شخص عبد الرحمن بن ملجم نے زہر میں بجھی ہوئی تلوار سے وار کر کے انہیں زخمی کر دیا۔ اس زخم سے حضرت علی جاں بر نہ ہو سکے اور 21 رمضان المبارک 40 ہجری کو 63 سال کی عمر میں انہوں نے شہادت پائی۔ یہیں پر یہ سبق کا اختتام ہوتا ہے۔ اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ معانی و اشارات بھی بڑے بہترین ڈھنگ سے دیے گئے ہیں۔ ذی اثر رکھنے والا، سعادت، خوش نصیبی، خدا داد، خدا کا دیا ہوا، ملکہ حاصل ہونا، مہارت حاصل ہونا، قدرت حاصل ہونا، صاحب الرائے، صحیح رائے دینے والا، زیر نگین، زیر اقتدار، عامل عمل کرنے والا، جمع مال، یہاں مراد گورنر، نگراں، ترجیح، فوقیت، اولیت، اندوختہ، جمع کی ہوئی پونجی، مراد مال و دولت، سائل، سوال کرنے والا، مانگنے والا، زرہ، جنگ میں پہنی جانے والی پوشاک جو فولادی چھلوں اور تاروں سے بنی ہوتی ہے، مدعی، دعویٰ کرنے والا، دعوے دار، قاضی شریعت، اسلامی قوانین کے مطابق فیصلہ کرنے والا، منصف، انصاف کرنے والا، شہادت، گواہی، اللہ کی راہ میں جان قربان کرنا، جامع، کامل، بھرپور، عزیز رکھنا، پسند کرنا، دولت سمجھنا، شکی القلب، سنگ دل، ظالم، جانور نہ ہونا، زندہ نہ بچنا۔ آئیے زبان سیکھیں۔ حروف قمری، حروف شمسی سبق کے آخر میں دیا گیا ہے۔ ذیل کے جملوں میں خط کشیدہ لفظوں کو بلند آواز سے پڑھیے۔ نمبر 1،
अब्दुल माजिद ने अब्दुल रशीद को आवाज़ दी। नंबर 2, अबुल कलाम आज़ाद ने लिसानुस सिद्क़ नामी अखबार जारी किया। नंबर 3, इब्नुल वक्त और तबतुन नुसूह डिप्टी नज़ीर अहमद की मशहूर किताबें हैं। इन जुमलों में अल्फाज अब्दुल माजिद, अबुल कलाम, इब्नुल वक्त को जब हम अदा करते हैं तो इनमें लिखे जाने वाले हरूफ अल की लाम को अदा किया जाता है, यानी इस तरह अब्दुल माजिद, अबुल कलाम, इब्नुल वक्त। अरबी हरूफ तहज्जी में ऐसे 14 हरूफ हैं जिनसे बनने वाले लफ्ज़ों से पहले अल आए तो लाम को अदा किया जाता है। जैसे इन लफ्ज़ों में रबीउल अव्वल, सहरुल बयान, अब्दुल जलील, ज़िल हिज्जा, अबुल खैर, बैतुल उलूम, बिल गैब, बहरुल फसाहत, तर्जुमानुल कुरान, अबुल कलाम, बैतुल माल, इब्नुल वक्त, अल हिलाल, ऐनल यकीन, ओ बो जो हो खो ऐन गैन फो काफ को मीम वो हो ई। इन हरूफ को हरूफ कमरी कहते हैं, हरूफ कमरी कहते हैं। बाकी 14 हरूफ ऐसे हैं जिनसे बनने वाले लफ्ज़ों में पहले अल आए तो अल को अदा नहीं किया जाता। ऊपर की मिसालों में अब्दुल रशीद, लिसानुस सिद्क़, तबतुन नुसूह, इन लफ्ज़ों को अब्दुल रशीद, लिसानुस सिद्क़, तबतुन नुसूह अदा करते हैं। दूसरी मिसालें दारुत तर्जुमा, तहतुस सरा, नूरुद्दीन, अव्वलुज़ ज़िक्र, खलीकुज़्ज़मा, नूरुस सहर, ऐनुश शम्स, लिसानुस सिद्क़, शम्सुद्दुहा, जबलुत तारिक, सलातुज़ ज़ुहर, अब्दुल लतीफ़, तबतुन नुसूह। तो सो दो ज़ो रो ज़ो सो शो सो ज़ो तो ज़ो लाम नून, इन हरूफ को हरूफ शमसी कहते हैं। दर्ज झैल लफ्ज़ों को हरूफ कमरी और शमसी के एतबार से अलग कीजिए। बिल्कुल बदरुद्दुजा, ज़िल उक़दा, सानिउज़ ज़िक्र, हद्दुल अमकान, बित तरतीब वगैरह। अब तक के लिए सिर्फ इतना ही। अब दीजिए इजाज़त अलीम ताहिर को। और जिन दोस्त जो अहबाब जो तलबा व तालिबात नए जुड़ रहे हैं तो वो अलीम ताहिर पोइट्री इंटरनेशनल चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन का बटन भी ज़रूर दबाएं ताकि आपको हमारी नोटिफिकेशंस मिलती रहे, आपको तलाश करनी ना पड़े। खुदा हाफिज़, जय हिंद।